अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आप सबका। मेरा नाम है डॉक्टर नुमान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। क्या आपको बार बार प्यास लगती है या हर वक्त थकन महसूस होती है या ये शुगर की अलामत हो सकती हैं। शुगर एक ऐसी बीमारी है जिसमें हमारे जिस्म में खून में शुगर की मिकदार मामूल से ज़्यादा हो जाती है। अगर इसका बरवक्त इलाज ना किया जाए तो ये दिल, गुर्दे, आँखों और मुख्तलिफ असाब को नुकसान पहुंचा सकती है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे शुगर पर, शुगर के इब्तदाई अनासर पर, कि शुगर के ऐसे कौन से सिम्टम्स होते हैं जो इंसान में शुगर की ज़्यादा मकदार होने से पहले इंसान में पाए जाते हैं और इंसान उसको इग्नोर कर देता है। ज़्यादातर पीपल जो हैं वो इसको इग्नोर कर देते हैं, जिसकी वजह से बाद में शुगर उनके अंदर जो है वो मुकम्मल अपना इख्तियार जो है वो बना लेती है और फिर इलाज मुश्किल हो जाता है। फिर इंसान से शुगर कंट्रोल नहीं होती। तो आज हम ऐसे 10 शुगर के सिम्टम्स पे बात करेंगे, डायबिटीज़ के सिम्टम्स पे बात करेंगे कि जो इंसान में अगर पाए जाएँ तो इंसान को चाहिए कि वो बर वक़्त अपना जो है डॉक्टर अपने से जो है वो इलाज करवाए, उसको चेकअप करवाए और जो है वो टेस्ट करवाए। तो अगर उसमें वो सिम्टम्स के बुनियाद पे शुगर हो और वो उसका बाकायदगी से इलाज स्टार्ट किया जाए। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के। डायबिटीज़ की आम इलामात में सबसे पहली जो इलामात है, सबसे पहला जो सिम्टम्स है वो है बार बार पेशाब आना। अगर आपको रात में एक सेहतमंद आदमी को 1 से 2 बार जो है वो पेशाब करने वॉशरूम जाना पड़ता है, अगर वो भी उसकी अगर आँख खुले तो, अगर वो नींद से बेदार हो तब, वरना अक्सर जो सेहतमंद इंसान होते हैं वो रात को सोते हैं और सुबह फजर के टाइम ही सुबह 5-6 बजे वो उठ जाते हैं। तो अगर आपको रात में 4 से 5 मरतबा वॉशरूम जाना पड़ता है और आपकी नींद मुकम्मल नहीं होती, आपकी आधी नींद में आप होते हैं और आधा आप ऐसा लगता है आपको कि आप आधा नींद में और आधा जाग रहे हैं, तो ये आपको शुगर की अलामत हो सकती है। ऐसी सूरत हाल में आपको चाहिए कि आप फ़ौरन अपने जो है करीबी हॉस्पिटल या अपने मुआलिज डॉक्टर्स के पास जाएं और उसको ये अलामत बताएं और अपना शुगर का टेस्ट करवाएं या आप शुगर अपनी चेकअप करवाएं। दूसरा जो सिम्टम है शुगर का वो है ज़्यादा प्यास लगना। अब इस ऐसी ये प्यास लगना एक ऐसी बात है जिसको हम इग्नोर कर देते हैं। हम बोलते हैं कि प्यास लगना एक पॉजिटिव एक्टिविटी है, प्यास लगनी चाहिए, लेकिन इसकी भी एक हद होती है। आम इंसान जो है वो दिन में 7 से 8 गिलास पानी जो है पी लेता है आराम से, अगर वो पिए तो। लेकिन ये है कि हम ज़्यादातर इंसान जो रेगुलर इतनी वर्किंग डेज़ में पानी पीता नहीं है, ठीक है। अगर आपको इससे ज़्यादा आपको प्यास लग रही है और आप 8 से गिलास से ज़्यादा पानी पी रहे हैं, तो ये भी शुगर की अलामत हो सकती हैं। आपका मुंह जो है, आपकी ज़ुबान सूखी सूखी रहेगी शुगर की अलामत में। तो अगर आपको ये 2 सिम्पटम्स पाए जाते हैं तो आपको जो है वो चेकअप अपना लाज़मी करवाना चाहिए। तीसरा सिम्पटम्स है ज़्यादा भूख लगना। अब भूख लगना भी हम सोचते हैं कि एक पॉज़िटिव एक्टिविटी है, क्योंकि हम कहते हैं जी हम काम करते हैं, ठीक है? सब लोग जो है वो काम करते हैं एंड काम की बुनियाद पे हमको भूख लगती है। भूख जो है इंसान को दिन में 3 बार लगती है, सुबह, दोपहर और शाम। अगर ये आप 3 टाइम का खाना खाते हैं और खाना खा के भी आपको जल्दी भूख लग जाती है, तो ये दोस्तों आप में शुगर की अलामत हो सकती हैं। अब चौथा जो सिम्टम्स है वो है वज़न में कमी। बगैर किसी जिम किए, बगैर किसी वर्जिश किए, ऐसी एक्टिविटी कि आप अपना वज़न कम नहीं कर रहे उस एक्टिविटी से, आप कोई एक्सरसाइज नहीं कर रहे, कोई जिम नहीं कर रहे, आप अपना वज़न कम करने की कोई एक्टिविटी नहीं कर रहे, लेकिन उसकी बुनियाद पे भी आपका वज़न जो है वो कम हो रहा है, आप कोई एक्टिविटी नहीं कर रहे और आपका वज़न दिन ब दिन डाउन हो रहा है और आपको भूख भी लग रही है, प्यास भी लग रही है, ठीक है? तो ये आपको अंदर ना शुगर की अलामत हो सकती है। ऐसी सूरत हाल में आपको चाहिए कि आप अपने डॉक्टर के पास जाएँ और उसको ये बाकायदगी से बताएँ सब चीज़ें, वज़ाहत उसके साथ करें कि मेरे अंदर ये सिम्पटम्स पाए जाते हैं एंड इसका आप क्या हल है। अब आगे हम बात कर लेते हैं थकन और कमज़ोरी महसूस करना। आपकी टाँगों में कमज़ोरी महसूस होगी, टाँगों में दर्द होगा, थकन, आप हर वक़्त थके-थके रहेंगे, ये भी एक शुगर की अलामत हो सकती है। आप सो के भी उठेंगे, ठीक है, लेकिन फिर भी आपके अंदर वो थकन और वो जो कमज़ोरी है, ठीक है, वो पूरी नहीं होगी, आपकी मुकम्मल नींद नहीं होगी, ठीक है। पूरा वक़्त दिन आपका थकन से दो-चार रहेगा और आप कोई भी एक्टिविटी जो है अपने ज़ोर-ओ-शोर से, अपने दिल से नहीं परफ़ॉर्म कर पाएँगे, तो ये दोस्तों ये शुगर की अलामत हैं। अब अगली जो सिम्पटम्स की बात करते हैं वो है ज़ख्मों और चोटों का देर से ठीक होना।
آپ سب چیزیں اوپرلی اگنور کریں نا، اس پوائنٹ پر آپ جو ہے اپنا اگر دھیان لگائیں نا، تو اس کی بنیاد پہ بھی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کو شوگر ہے یا نہیں ہے۔ اگر آپ کو چوٹ لگتی ہے، ٹھیک ہے، آپ کو کٹ لگ جاتا ہے، آپ کا بلڈ نہیں رک رہا، آپ کا بلڈ بہت دیر بعد رکتا ہے، کافی زیادہ آپ کا بلڈ جو ہے وہ لیکیج ہو جاتا ہے، تو یہ بھی ایک شوگر کی علامت ہے، یہ پکا شوگر کی علامت ہے، ٹھیک ہے، 100%، اس میں کوئی شک نہیں۔ آپ کا زخم جو ہے وہ بار بار خراب ہو جاتا ہے، آپ کا زخم جلدی سے ریکور نہیں کرتا۔ ایک صحت مند انسان کے اندر کو اگر چوٹ لگے نا، تو وہ اس کا وائٹ سیل بر وقت اس کے زخم پہ پہنچ کے اس کو پہلے بلڈ روکتے ہیں، اینڈ اس کے بعد جو ہے وہ اس کا زخم جو ہے وہ ٹھیک کرنے کا دار و مدار جو ہے ان کا عمل جو ہوتا ہے انسانی جسم کا، وہ شروع کر دیتے ہیں۔ تو اگر آپ کا یہ کام نہیں ہو رہا، آپ کا زخم ٹھیک جلدی نہیں ہو رہا، آپ کو مہینے لگ رہے ہیں، 10-15 دن ایک چھوٹے سے زخم پہ لگ رہے ہیں، تو یہ شوگر کی علامات ہے۔ اچھا، اب جب شوگر انسان میں زیادہ ہو جاتی ہے نا، آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتی ہے، تو یہ ڈائریکٹ جو ہے حملہ کرتی ہے آنکھوں پہ، انسان کی بینائی کمزور ہو جاتی ہے، اور اتنی کی کمزور ہوتی ہے کہ بینائی چلی بھی جاتی ہے۔ اگر آپ کی شوگر ہے آپ کو، تو چاہیے آپ کو کہ احتیاط کریں۔ اگر آپ کو شوگر ہو رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ایک بھی سٹارٹنگ فیز میں ہیں، آپ کو بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اگلی آنے والی ویڈیو میں آج تو میں یہ بتا رہا ہوں نا کہ سمٹمز کون سے ہیں اس کے، ٹھیک ہے، اگلی آنے والی ویڈیو میں اس کا حل بتاؤں گا، بالکل آسان حل، وہ بھی گھر بیٹھ کے۔ اس میں کوئی نہیں ہوگا کہ آپ کو کوئی میڈیسن کھانی پڑے گی یا کچھ بھی بڑی ایکٹیویٹیز کرنی پڑے گی جو آپ کے لیے نقصان دہ ہو، بالکل نہیں۔ جتنی یہ خطرناک بیماری ہے اتنا ہی آسان اس کا علاج ہے۔ تو میک شیور کہ آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں، اینڈ ویڈیو کو لائک اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں اگلی ویڈیو کے بھی نوٹیفیکیشن کے لیے۔ تو اگلی ہم بات کرتے ہیں ہاتھوں اور پاؤں میں سن ہونا یا جنجناہٹ۔ میں نے آگے بات کیا کہ آپ کے ٹانگوں میں درد، ٹانگوں میں جنجناہٹ، اس ٹانگوں کا سن ہو جانا، ہاتھوں کا سن ہو جانا، یہ شوگر کی علامت ہے۔ جلد اور خارش یا انفیکشن کا بار بار ہونا۔ اچھا، اب اس پوائنٹ میں ایک بات سمجھنے کی دیر ہے کہ نوجوانوں کو اور جو وومنز ہوتی ہیں ان کو اگر چہرے پہ ایسے داغ دبے آ جائیں نا کیل مہا سے، تو وہ ایک عام سی بات ہوتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن اگر جسم پہ آپ کو اس طریقے سے ریڈ سرکل بن رہے ہیں، ٹھیک ہے، ریڈ نشان آپ کے جسم پہ بن رہے ہیں مختلف حصوں میں، تو یہ ایک شوگر کا انفیکشن ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اینڈ موڈ میں تبدیلی یا چڑچڑاپن، اب یہ جو پوائنٹ ہے نا 10واں، موڈ میں تبدیلی یا چڑچڑاپن، ٹھیک ہے، یہ ایک عام سا پوائنٹ ہے۔ جب آپ کے اوپر آپ کو 9 پوائنٹوں میں سے 4-5 پوائنٹ بھی آپ کے اندر پائے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ زیادہ آپ کو بھوک لگ رہی ہے یا آپ کے وزن میں کمی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، آپ بار بار واش روم رات کو جا رہے ہیں، آپ کی نیند نہیں پوری ہو رہی، تھکن کمزوری محسوس ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، اینڈ خارش اور جو ہے ہاتھوں اور پاؤں کا آپ کا سن ہو رہا ہے، تو آپ کا موڈ خود بخود ہی جو ہے وہ روڈ ہوتا جائے گا، ٹھیک ہے، آپ کسی سے بھی خوش اخلاق خوش طریقے سے بات نہیں کر پائیں گے، کیونکہ آپ خود اندر سے خوش نہیں ہیں، آپ اپنے اندر سے سیٹسفائیڈ نہیں ہیں، آپ پوری طرح ریکور نہیں ہیں، یا وہ ہیلتھی بندہ جس کو بولتے ہیں نا ہیلتھی باڈی، آپ وہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کی وجہ سے آپ کا موڈ بھی تبدیل ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ تھے دوستو شوگر کے سم سمٹمز، آئی ہوپ آپ کو یہ جو ہے وہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، ٹھیک ہے۔ اب اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے اس کے علاج کا، اور بالکل آسان۔ اچھا، یہ ڈائبٹیز کی سیریز کی پارٹ 1 تھا، اس سیریز کو ہم پارٹ 10 تک لے کے چلیں گے، اس کی 10 سیریز آئیں گے، 10 ایپیسوڈ اس کے آئیں گے، اینڈ ان 10 ایپیسوڈ میں اس کا باقاعدہ، آج تو ہم اس کی سمٹمز میں بات کی ہے نا، اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے اس کا حل، اور پھر بات کریں گے یہ ہوتی کیوں ہے، کیسے یہ اٹیک کر جاتی ہے، بندے کو پتہ نہیں چلتا، اینڈ اگلی آنے والی ان 10 ویڈیو میں ہم اس کے بہت ڈیٹیل میں بات کریں گے A to Z۔ تو میک شیور کہ آپ میرے چینل کو کر لیں گے سبسکرائب، اور ویڈیو کو کر لینا لائک، اور ڈاکٹر نعمان کو دیجیے اب اجازت، میں ملوں گا آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔